वेलकम बैक। प्रोग्राम के सिलसिले में हम बात करेंगे पीडीएम की जो मूवमेंट है इसके हवाले से। कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें मौलाना फजलुर रहमान साहब थे, साथ मरीम नवाज साहिबा थी। कहा उन्होंने ये है कि एक महीना मजीद दिया जाता है कि हुकूमत इस्तीफा दे दे, उसके बाद अगले लायबल का वो ऐलान करेंगे। और गालिबन लॉन्ग मार्च का तो उन्होंने दिया पक्का दे दिया, लेकिन ये नहीं बताया कि वो अब इस्लामाबाद की तरफ जाएंगे या पिंडी की तरफ जाएंगे। बहरहाल प्रोग्राम के हिस्से में साबिर शाकिर साहब हमारे साथ हैं, इमरान खान तो है ही मौजूद और वसीम बादामी ने भी हमें ज्वाइन किया है, इस वक्त हमारे साथ बराह रास्त मौजूद हैं। साबिर साहब, ये जो कल मौलाना की टोन में एक तो सख्ती थी, प्रैक्टिकली तो खैर वो थोड़े बैकफुट पे लगते गए, लेकिन वैसे सख्ती थी। कल उन्होंने पिंडी वालों को बड़ा डायरेक्टली ललकारा है और ये कहा है कि शायद लॉन्ग मार्च का रुख पिंडी भी हो सकता है। तो ये सख्ती किधर से आ रही है? ये सख्ती में मेरा ख्याल है मायूसी ज्यादा है, और ये जहाँ वहीं से असल में ये रावलपिंडी से ही तो सारी ताकत हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं कि रावलपिंडी न्यूट्रल हो, रावलपिंडी हमारे साथ थे हमारा, और बजाय इसके कि वो हुकूमत को बचाए बल्कि हुकूमत को गिराने में हमारी मदद करे। तो ज़ाहिर है वहाँ से कोई रिस्पांस नहीं आ रहा। उन्होंने पिंडी से तो कैटेगोरिकली बता दिया कि जनाब हम मुंतखब हुकूमत के साथ हैं, जो भी हुकूमत वक्त होगी हम उसके साथ हैं। और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की पॉलिसी, आपको पीटीआई के धरने से आप वहाँ से चले जाएं वापस। उस वक्त ये कोर कमांडर रावलपिंडी थे, तो उस वक्त भी इनकी यही थी। कोर कमांडर मीटिंग में भी, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में भी इनकी यही राय होती थी कि हमें इन धरनों मरनों में और लॉन्ग मार्च में इस तरह के कामों में नहीं आना चाहिए। तो वो उनसे मदद मांग रहे हैं। लेकिन पीडीएम का असल जो डिक्लाइन है वो स्टार्ट हुआ 13 दिसंबर से लाहौर से। उसके बाद 27 दिसंबर को आसिफ अली जरदारी साहब ने तकरीर कर दी 8 मिनट की बड़ी, जिसमें एक और ऑप्शन दे दिया उन्होंने ऑप्शन दिया। उन्होंने कहा पॉलिटिक्स मुझसे सीखें, बाकी चीज़ों को छोड़ दें। और उसके बाद फिर बाकी रही सही कसर 29 दिसंबर को पूरी हो गई, जो पीपल्स पार्टी का सीईसी का इजलास हुआ। उसके बाद अब ये जितने भी कर रहे हैं कॉस्मेटिक्स मेजर ले लें, उसके आफ्टर शॉक्स, उनसे बचने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन चीज़ें सारी क्लियर हो चुकी हैं। पीपल्स पार्टी पीडीएम यानी कि जाती उमरा और मौलाना इनसे कोसों दूर जा चुकी है। पीपल्स पार्टी अपनी एक तयशुदा पॉलिसी के मुताबिक ना वो बाइकआउट करेगी, ज़िमनी इलेक्शन में भी हिस्सा लेगी, इस्तीफे भी नहीं देगी, और वो मुकम्मल तौर पे पार्लिमान के अंदर रह के अपना काम करेंगे। उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा जरदारी साहब ने जो ऑप्शन दिया वो उन्होंने कहा कि आप वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के लिए ट्राई करें और बाकी इत्तेहादी जमातें हैं उनके साथ बात करें। अगर वो कामयाब हो जाता तो वेल एंड गुड, अदरवाइज पार्लिमान छोड़ने का पीपल्स पार्टी का दूर दूर तक कोई इरादा नहीं है। जब ये चीज़ें सारी अब जो लास्ट मीटिंग हुई उसमें भी आप देख लें कि बिलावल भुट्टो नहीं आए, वीडियो लिंक पे थे। आसिफ अली जरदारी साहब कल भी मेरे ख्याल है वो नहीं आ रहे, जहाँ भावलपुर के जलसे में नहीं आएंगे, नहीं आ रहे, वो नहीं आएंगे। उसकी रीज़न ये है कि इनके यहाँ तलखियाँ बहुत बढ़ चुकी हैं और गैर ज़रूरी तौर पे बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। फिर इनके यहाँ जो ट्रस्ट डेफिसिट है वो बहुत ज़्यादा है। उसकी वजह कि शहबाज शरीफ साहब से दुरानी साहब मिले, मौलाना फजलुर रहमान से दुरानी साहब मिले, तो ये एक दूसरे पे भी शक कर रहे हैं। अब मौलाना फजलुर रहमान साहब ने अभी तक पूरी बात नहीं बताई कि दुरानी साहब के साथ उनकी मुलाकात कब तय हुई थी। वो जब लाहौर इस्लामाबाद में वो मीटिंग कर रहे थे उससे पहले उनकी मुलाकात, उनका राब्ता हो चुका था दुरानी साहब। लेकिन वो तो कह रहे वो खुद ही आ गए मिलने के लिए, अचानक आ गए। हाँ, जैसे ये उन्होंने ऑन रिकॉर्ड कहा है कल। वो वैसे आने पे तो मुझसे नहीं मिलेंगे, उनसे कैसे मिलेंगे। ये 36 घंटे पहले का वाकया है जी। 36 घंटे पहले उनकी मीटिंग तय हुई। जब 36 घंटे मीटिंग तय हुई, मौलाना ने नहीं बताया पीडीएम के सरबराही इजलास, और वो भी अचानक पता लग गया, और वो भी अचानक पता चला। और अचानक पता चलने के बाद भी वो मीटिंग कैसे हुई? मीटिंग ऐसे हुई कि सबसे पहले मौलाना और दुरानी साहब ने फैसला किया कि ये फ़ोन हमारे पास नहीं होने चाहिए। ये फ़ोन अपने स्टाफ को उन्होंने तीसरे कमरे में रखे। मैं आप बता रहा हूँ जी, फ़ोन उन्होंने रख दिए। उसके बाद मीटिंग शुरू हो गई 1-on-1, और इधर से टीवी पे ARY पे टिकर चलना शुरू हो गए। जब टिकर चलना शुरू हो गया तो मीटिंग के दौरान ही मौलाना साहब को इन्फॉर्म किया गया, दुरानी साहब को और मौलाना को, जनाब वो टिकर चलना शुरू हो गए और ARY खबर दे रहा है। तो फिर इन्होंने कहा कि अब तो ज़रा मसला गड़बड़ है, सही, अब हम करते हैं कि फिर बाकियों को भी बुला लेते हैं। फिर इन्होंने बाकियों को बुलाया, बाकी माइक भी पड़े थे, फिर मीडिया टॉक हुई। तो सूरत हाल ये है कि जब आप इस तरह चीज़ें छुपाएंगे
اور مطالبات در پردہ مطالبات بھی رکھیں گے. شہباز شریف صاحب نے بھی مطالبات رکھے ہیں, مولانا نے بھی مطالبات رکھے ہیں. پیپلز پارٹی ویسے ہی کمفرٹیبل زون میں ہے, وہ اپنی پارلیمانی قوت کیوں ان کے وہ تو آخری ہوگی, ان کا تو لاسٹ ریزورٹ ہے, وہ تو ایٹم بم والی بات جو ہے وہ کرتے ہیں. وہ ایٹم بم کا بھی استعمال ہوتا ہی نہیں, آپ کو وہ ڈیٹرنٹ ہو. لیکن دیکھیں نا اس پورے نظام میں صابر صاحب بات یہ ہے کہ جب اسٹیبلشمنٹ ایک ٹیبل پہ بیٹھی ہے تو پھر اس سے بات چیت تو ہوگی, چاہے آپ اس سے کنسیشنز کے لیے بات کہیں یا پھر اس سے یہ بات کہیں کہ بھئی آپ اپنا ہاتھ سب طرف سے ہٹا لیں اور اس میں حالات کو خود اپنے طور پہ آگے بڑھنے دیں. تو وہ تو ٹیبل پہ بیٹھے ہی ہیں نا, اس سے بات تو پھر کرنی ہی ہے, اور اپوزیشن بھی ان سے بات تو کرے گی ہی, ورنہ اس کے انگیج کیے بغیر تو نہیں نظام آگے چلے گا نا, یہ بات آگے چلے گی. عمران خان صاحب دھرنا لے کے آئے, ڈاکٹر طاہر القادری صاحب دھرنا لے کے آئے, وہ بھی یہی خواہش لے کے آئے تھے کہ جو اس وقت کی فوجی قیادت ہے وہ ان کو سپورٹ کرے گی, اور ان کے کہنے پہ جیسے ہی وہ پریشر بلڈ کریں گے وہ نواز شریف صاحب کے پاس جائیں گے اور استعفیٰ مانگیں گے. اور یہ پریشر بڑھتا گیا, کشیدگی بڑھتی گئی. بالآخر یہ ہوا کہ جناب نواز شریف صاحب نے جنرل راحیل شریف صاحب سے کہا کہ آپ ان سے بات کر لیں. اس کے بعد پھر ملاقات کا سلسلہ شروع ہوا. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی ملاقات ہوئی جو کہ کئی گھنٹے پر مشتمل تھی. وزیر اعظم عمران خان کی ملاقات ہوئی, اس وقت وزیر اعظم نہیں تھے, ان کی ملاقات ذرا مختصر تھی, 1 گھنٹہ سوا گھنٹے کی تھی. اور دونوں کی ملاقات آرمی چیف جنرل راحیل شریف صاحب سے ناکام ہوئی, کیونکہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کا جنرل راحیل شریف صاحب سے ایک ہی ڈیمانڈ تھی کہ جناب بے شک آپ آ جائیں, ان کو فارغ کریں, ہم آپ کے ساتھ ہوں گے, یعنی کہ مارشل لا لگا دیں. جنرل راحیل شریف نہیں مانے, انکار کیا. اس کے بعد دوسری البتہ انہوں نے کہا کہ ماڈل ٹاؤن کی آپ آئے ہیں, ماڈل ٹاؤن کی وجہ سے ماڈل ٹاؤن کی FIR درج کروا دیتے ہیں, انکوائری ہو جائے گی. وہ FIR درج ہو گئی. اس کے بعد وزیر اعظم عمران خان صاحب کی ملاقات راحیل شریف صاحب سے ہوئی. انہوں نے نواز شریف کا استعفیٰ مانگا کہ استعفیٰ لے کے دیں. انہوں نے کہا یہ استعفیٰ نہیں ہو سکتا, زیادہ سے زیادہ شہباز شریف صاحب کا استعفیٰ ماڈل ٹاؤن والے معاملے میں ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ ان کے دونوں کے مذاکرات ناکام, یہ واپس آ گئے. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کچھ عرصے کے بعد چلے گئے. پھر 16 دسمبر ہوا, APS کا سانحہ, عمران خان صاحب نے اپنا دھرنا ختم کر دیا. اب اس سے زیادہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے. اچھا, اس وقت بھی کور کمانڈر جنرل قمر جاوید باجوہ راولپنڈی تھے, اور اس وقت بھی کور کمانڈرز اجلاس میں, کور کمانڈرز کانفرنس میں جنرل باجوہ ان جرنیلوں میں شامل تھے جو کہتے تھے کہ ہمیں کاموں میں نہیں آنا چاہیے, نظام کے تسلسل. ٹھیک ہے جی, ہمیں گورنمنٹ کے ساتھ رہنا چاہیے, یا اپوزیشن جانے ان کا جانے کام. اب وہی آرمی چیف بن چکے ہیں, اور یہی ان کی خوبی جو تھی, یہ جو اس وقت انہوں نے اپوز کیا, اسی خوبی کی وجہ سے تو نواز شریف صاحب نے ان کو آرمی چیف کے طور پہ منتخب کیا, ورنہ تو وہ 4تھے 5ویں نمبر پہ تھے. ورنہ تو اشفاق ندیم صاحب کی بات ہو رہی تھی, فلاں کی ہو رہی تھی کہ جناب ان کو لے کے آئیں, اور راحیل شریف صاحب بھی انہی کو نامزد کر رہے تھے. تو اب وہ ملٹری لیڈرشپ ہے. اب یہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ صرف یہ کام نہ کریں بلکہ اس حکومت کو گرانے میں ہماری مدد کریں, اور اگر آپ حکومت کو گرانے میں مدد نہیں کرتے تو پھر وہ فوج کو کہتے ہیں جی آپ ان کے خلاف بغاوت کر دیں. وہ ٹائم بھی گزر گیا. اب یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ فوج کا کوئی کردار نہیں ہونا چاہیے پالیٹکس میں, اور دوسری جانب اسی فوج کے ساتھ یہ مذاکرات کر رہے ہیں. زبیر صاحب کیا کرنے گئے تھے ادھر, اور ابھی جو ڈائیلاگ کی ابھی بھی ڈائیلاگ کی جو بات ہے وہ بھی انہی کے ساتھ سٹیک ہولڈر سے ہوگا, جس میں سارے یہ کہہ رہے ہیں. مسلم لیگ نواز تو ان کا تو حلق خشک ہو گیا کہ جناب بات ہونی ان کے ساتھ ہے, بات خان صاحب کے ساتھ نہیں ہونی. دورانی صاحب کا پرابلم یہ کہ ان کا خیال ہے وہ غلط شریف صاحب سے ملنے چلے گئے, وہ دوسرے شریف ملنا چاہیے تھا. آئی تھنک یہ پرابلم بھی بہت بڑا ہے. یہ پرابلم بڑا نہیں ہے. اگر بات ہوگی تو انہی کے ساتھ ہوگی. نواز اینڈ مریم جو کہ سزا یافتہ ہیں, جو کہ ڈسکوالیفائی ہیں ابھی تک, جو اہل ہی نہیں ہیں, تو ان کے ساتھ کس قسم کی, لیکن پارٹی میں اس وقت ان کا کلاؤٹ مضبوط ہے. Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.